बुखारी साहब, अब मौलाना फजलुर रहमान साहब कह रहे हैं कि बिल कानूनन मंजूर हो चुका है। देखिए, जो मौलाना कह रहे हैं उसमें बहुत वजन है। पहली बात तो यह है कि मौलाना के साथ ये हुकूमत 2-3 बार धोखे कर चुकी है। अब वो चौथा धोखा खाने के लिए तैयार नहीं है। वो बहुत सारी बातें ऐसी कर रहे हैं जो मेरे ख्याल से आम हालात में वो नहीं करते। वो ये कह रहे हैं कि जब ये प्रोसेस हो रहा था, जब ये ड्राफ्ट बन रहा था, जब ये बिल शक्ल इख्तियार कर रहा था, तो तमाम एजेंसियां ऑन बोर्ड थी। बिल्कुल, वो कह रहे हैं हुकूमत ने अब आप कैसे कह सकते हैं कि जी किसी को इतराज है? वो नाम नहीं ले रहे, लेकिन वो यही कह रहे हैं ना कि अगर आप ये कहते हैं कि जी एजेंसियों को इतराज है, तो एजेंसियां तो ऑन बोर्ड थी जब ये सारा कानून हम बना रहे थे। ये भी मौलाना की बात बिल्कुल दुरुस्त है। दूसरी बात वो ये कह रहे हैं कि एक दफ़ा आपने इतराज़ लगा के भेज दिया, वो दूर कर दिया। हम चाहते हैं कि 17 तारीख को जो मदारस दीनिया का इजलास है उसको हम देख लें कि वो क्या कहते हैं, फिर उसके बाद हम अपनी स्ट्रेटजी जो है उसका ऐलान करेंगे। लेकिन वो उन तमाम दीनी मदारस के वो जो उलमा और मशाइख जिनका इजलास करवाया, वो कहते हैं हुकूमत ने करवाया, जिसकी सदारत जो है वो अल्लामा अशरफी साहब ने की थी, वो ये कहते हैं कि ये साजिश है और ये उलमा को हमारे खिलाफ खड़ा किया जा रहा है। अच्छा बुखारी साहब, अब ये चीज़ कि हुकूमत क्यों नहीं मान रही, हुकूमत क्यों वादा खिलाफी कर रही है? आसिफ अली ज़रदारी तो मुलाकातें हुई, वो कह रहे हैं शहबाज शरीफ की मौजूदगी में ये ड्राफ्ट सामने रखा और मुलाकात भी हुई, तो सब अग्री थे। तो अचानक क्या हुआ कि आपने इस एक्ट को इतना मुतनाज़ बना दिया? देखिए, कहीं ना कहीं से प्रेशर है ना, वरना तो जो वादा आपने किया था मौलाना के साथ पूरा करना चाहिए ना आपको। कहाँ से प्रेशर आ रहा है? आप इशारे नहीं समझ रहे। मौलाना कह रहे हैं ना कि जिनका आप हमें हवाला देना चाह रहे हैं वो तो साथ थे हमारे। दूसरी बात वो ये कह रहे हैं कि जिस दीनी मदारस को हुकूमती तहवील में दिया गया है वहाँ बाकी सब कुछ शायद रह गया हो, लेकिन दीन नहीं रहा वहाँ। एक वो ये कह रहे हैं। दूसरी बात वो ये कह रहे हैं कि हम मदरसों को किसी भी डायरेक्टरेट के मतहत करने के खिलाफ हैं। जी देखिए, उनकी बातों में आप ये नहीं कह सकते कि वो हवा में बातें कर रहे हैं, उनकी बातों में लॉजिक है। हुकूमत के ऊपर प्रेशर जो है वो सिर्फ एजेंसियों का नहीं था, बाहर के यूरोपीय यूनियन का प्रेशर था, अमेरिका का प्रेशर था। आपको वो रिकॉल करना चाहिए ना सारा। उनका ख्याल ये था कि ये मदारस जो है यहाँ दीनी तालीम नहीं दी जाती, यहाँ सिर्फ टेररिस्ट जो है वो ट्रेन किए जाते हैं, जो कि गलत था, बकवास था, बेईमानी था। इन मदारस के जो तालीम याफ्ता लोग हैं, फारगुल तहसील होते हैं, जो वो बड़े बड़े उहदों के ऊपर हैं, इन मदारस में दीनी यानी तालीम के साथ साथ जो चैरिटेबल काम किए जाते हैं वो सारा कुछ जो है वो अपनी जगह है। लिहाजा आप अपने बैरूनी आकाओं को खुश करने के लिए अगर मौलाना के साथ हाथ करेंगे तो ये वो नहीं होने देंगे। वो धमकी दे चुके हैं, पहले भी उन्होंने कहा था कि हम आएंगे फिर इस्लामाबाद। अच्छा। और ये भी कहा था कि किसी का बाप फिर हमें रोक नहीं सकता। मौलाना अपनी स्ट्रीट पावर जो है एक से ज़्यादा दफ़ा साबित कर चुके हैं। चाहे वो उनके मिलियन मार्च हो, आपको याद होना चाहिए, चाहे वो उनका धरना हो जब वो इस्लामाबाद गए थे, 13 दिन तक वो बैठे रहे थे। आपको पता है किस किस्म का तूफानी मौसम था, एक वर्कर ने अपना पैर नहीं हिलाया वहाँ से, बारिशें भी हुई। और बुखारी साहब, मौलाना फजलुर रहमान की स्ट्रीट पावर तो है, इसमें तो कोई शक नहीं है। अब आपको क्या लग रहा है कि हुकूमत क्या इस पोजीशन में है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी एहतजाज कुछ रोज पहले गुजरा है, तो क्या हुकूमत इतना प्रेशर रिटेन कर सकती है कि मौलाना साहब भी डी चौक पहुंच जाए? पहली बात तो यह है कि आपने दुरुस्त कहा, पीटीआई ये चाहेगी कि मौलाना भी बाहर निकले हुए और साथ ही हम भी निकल आए बाहर, तो हुकूमत की ऐसी तैसी हो जाएगी। लेकिन मेरा ख्याल ये है कि हुकूमत वक्त खुद भी इतनी बेवकूफ़ नहीं है, वो ये नहीं होने देगी। और दूसरी बात ये कि जो सिक्योरिटी के अदारे हैं वो भी ऐसा नहीं होने देंगे। दूसरी बात यह है कि बार बार वर्कर्स को लाने के बाद अब आपकी सख्त और हिम्मत और कुव्वत जो है वो भी थोड़ा साथ छोड़ रही है। लेकिन बुखारी साहब, मौलाना फजलुर रहमान तो कह रहे हैं वो कोई बात नहीं करेंगे, कोई मुज़ाकरात नहीं करेंगे गवर्नमेंट के साथ। वो ये कहते हैं हमारे साथ सब कुछ क्योंकि आपने तय किया था, एवरीथिंग वाज ऑल डिसाइडेड, इससे पीछे नहीं हटने देंगे हम आपको। बात तो उनकी ठीक है लॉजिकली, क्या तो वो ठीक रहे। और मेरे ख्याल से हुकूमत को भी होश के नाखुन लेने चाहिए। एक पीटीआई काफ़ी है दुश्मनी के लिए ना, उसके अंदर मजीद ना ऐड करे हुकूमत तो बेहतर है। मौलाना के साथ जो वादे किए गए थे मेरे ख्याल से उनको पूरा होना चाहिए, उनकी तकमील होनी चाहिए। मौलाना जो है, अब ये डेडलॉक रिजॉल्व कैसे होगा? देखें, प्रेशर दोनों साइडों से बनते हैं। मौलाना तो पीछे हटने को तैयार नहीं है। भाई पीटीआई पीछे हटने को तैयार थी, पीटीआई मुज़ाकरात करना चाहती थी इन चोरों डाकुओं से। तो मौलाना तो 26वीं आईनी तरमीम में हेल्प आउट किया है गवर्नमेंट को। ठीक है, वही ना, इसीलिए तो हमने भी कहा ना आंखें बंद करके हम जो मैंने कहा है उसका क्या मतलब है? उसका मतलब यही है कि भाई साहब पूरे करें जो वादे किए हैं उनके साथ, डोंट बिट्रे हिम, क्योंकि उनकी जरूरत आपको दोबारा पढ़नी है और पढ़ सकती है, फिर क्या करेंगे आप? बुखारी साहब, अब अगर एफएटीएफ का प्रेशर है तो गवर्नमेंट के पास तो ऑप्शन है ही नहीं मंजूरी का, गवर्नमेंट तो कंसीडर भी नहीं कर सकती। देखिए, फिर उसका वादा नहीं करना चाहिए था ना, वोट कराने के लिए, पास कराने के लिए 26वीं आईनी तरमीम को इतना खौफनाक वादा नहीं करना चाहिए था, और अगर किया तो उसको निभाया। फिर क्या मौलाना बैकफुट पे जाएंगे? मेरा नहीं ख्याल इस मामले पे, चूंकि दीनी मामला जो है ये उनके हार्ट के बहुत करीब है, और दीनी मामले के ऊपर वापस जाना मौलाना का जो है मुझे दिखाई नहीं देता, इसलिए हुकूमत को अल्टीमेट ना पड़ना है। बिल्कुल, हुकूमत को अल्टीमेटली इस पे यकीनन सोचना चाहिए और सोचेगी भी। पीटीआई संजीदा नजर आ रही है आपको मुज़ाकरात के मामले पर? पीटीआई, देखिए मैंने अर्ज किया है आपसे कि पीटीआई अगर संजीदा भी है तो उनको ये साबित करना होगा कि वो आर सीरियस, और जो भी फैसले होंगे वो इंप्लीमेंट होंगे। देखिए, मैं आपको इसकी और एक दो और मिसालें देते हैं। अयाज सादक साहब जो है वो बहुत कम बोलते हैं, आपको पता है, वो स्पीकर होने के बाद तो बिल्कुल भी नहीं बोलते हैं। उन्होंने कहा जी कि पहली बात तो यह है कि जब पीटीआई ने ये तासुर दिया कि मुज़ाकरात शुरू हो गए मुझसे मुलाकात के बाद, ये भी ठीक नहीं था।
یہ غلط ہے، کیونکہ مجھے نہ حکومت نے نہ پی ٹی آئی نے فارملی کہا ہی نہیں ہے کہ مذاکرات ہمارے شروع کرا دیں. اور دوسری بات وہ کہتے ہیں کہ ایز اے اسپیکر میں انیشیٹ نہیں کر سکتا کچھ بھی کہ میں اپنی مرضی سے کہوں آؤ بھائی بیٹھو مل کے بات چیت کریں. وہ کہتے ہیں یہ میرا رول ہی نہیں ہے. ایک بات. دوسری بات وہ کہتے ہیں کہ ایز پولیٹیکل پارٹیز آپ جس وقت چاہیں مذاکرات کا آغاز کر سکتے ہیں. کوئی بھی شخص جو سیاسی بیک گراؤنڈ کا مالک ہے وہ مذاکرات سے انکار نہیں کر سکتا، مذاکرات کو ڈینائی نہیں کر سکتا. لیکن ایاز صادق صاحب کی یہ بھی بڑی اچھی بات ہے کہ انہوں نے کہا کہ جو سخت موقف رکھنے والے لوگ ہیں گورنمنٹ کی جانب جو لوگ بیٹھے ہیں جن کا سخت موقف ہے میں ان سے بات کرتا ہوں، آپ پی ٹی آئی میں جو سخت موقف رکھنے والے لوگ ہیں ان سے بات کریں. آپ پہلی بات تو یہ کہ مجھے بتائیں کون سا لیڈر ہے پی ٹی آئی کے اندر جو جا کے بانی پی ٹی آئی سے بات کرے گا؟ جلدی سے بتا دیں مجھے، یا کوئی ایک نام بتا دیں. بہت سارے ہیں. بخاری صاحب بیرسٹر گوہر کر سکتے ہیں بات. نہیں وہ سنتے نہیں. بیرسٹر گوہر کے ساتھ جو انہوں نے تازہ واردات کی ہے وہ نہیں دیکھی آپ نے کہ انہوں نے گوہر ایوب کو چیئرمین کے بھی اختیارات دے دیے ہیں کہ آپ بیٹھ کے بات چیت کریں گے آپ ان کے ساتھ. میں نے کہا نا کہ ان کی لیڈرشپ کو چھوڑیں. اچھا جی، شہری رحمان صاحب جو ہیں وہ بولی ہیں، آپ کو پتا ہے جب موقع ملتا ہے تو پھر سارے اپنا اپنا سکور سیٹل کرتے ہیں. انہوں نے بھی یہ کہا ہے جی کہ اب پی ٹی آئی کے فیض یاب ہونے کا کوٹ ان کوٹ دیکھیں گے انورٹڈ کوٹس میں فیض یاب ہونے کا وقت گزر چکا. ٹھیک ہے جی. دوسری بات یہ کہہ رہی ہیں کہ جناب آپ نے 9 مئی کو جو کچھ کیا معافی مانگ لینا اس کے اوپر. آپ نے 24 نومبر کو جو کچھ کیا ہے معافی مانگ لینا اس کے اوپر. مطلب ہے یہ پری کنڈیشن حکومت کی طرف سے تو نہیں ہے، لیکن یہ تقاضا آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ آئی ایس پی آر نے 3 پریس کانفرنسز میں کیا تھا کہ کون سے معافی مانگ لیں پھر آگے بڑھا جا سکتا ہے. یاد ہے آپ کو؟ اس وقت بانی پی ٹی آئی جو ہے وہ آسمان پر تھے، وہ بات سننے کے لیے کسی کی تیار نہیں تھے. اچھا بخاری صاحب، طلال چودھری صاحب نے جیسے یہ کہا ہے کہ فیض حمید کا جو چل رہا ہے ایک فوجی ٹرائل، یہ پاکستان تحریک انصاف اس لیے مذاکرات کرنا چاہتی ہے تاکہ وہ ٹرائل والا معاملہ جو ہے کسی طریقے سے دبایا جا سکے. پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ معاملہ اب دبائے جانے سے آگے بڑھ گیا ہے. جب تک فارمل چارج شیٹ کا اعلان نہیں کیا تھا اس وقت تک کچھ بھی ہو سکتا تھا. لوگ اندازے لگا رہے تھے، کچھ لوگوں نے کئی اندازے لگائے بھی تھے کہ جی وہ وعدہ معاف گواہ بن جائیں گے، وہ جی ان کو چھوٹی سزا ہو جائے گی جی وغیرہ وغیرہ وغیرہ. اب تو بات جو ہے وہ اس ریڈ لائن سے کراس کر کے آگے بڑھ گئی ہے. تو بخاری صاحب، پی ٹی آئی یہ جو مذاکرات کی اٹیمپٹ لے رہی ہے تو کیا یہ اٹیمپٹ اسی لیے لے رہی ہے؟ پی ٹی آئی کو کوئی امید ہے اس چیز کی کہ امید کوئی نہیں ہے. وہ اس کے ملبے سے بچنا چاہتے ہیں، اس لیے کہ جو دستاویزی ثبوت ہیں، جو ویڈیوز اور آڈیوز ہیں، آپ کو پتہ نا وہ پورا ایک سسٹم بھائی چلا رہے تھے. وہ سارا کچھ کس کے لیے کر رہے تھے؟ ان کے نام بھی تو آئیں گے نا، ان پردہ نشینوں کے نام نہیں آئیں گے اب اس میں. تو اس کو بنیاد بنا کے، اس ایویڈنس کو بنیاد بنا کے ایکشن آگے بھی تو جائے گا نا. اس کے پریشر سے ڈر کے مذاکرات کی ٹیبل پر آئے ہیں، یہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. تو بخاری صاحب، کیا کوئی اور کیس بھی کھلیں گے اب فیض حمید؟ ایبسلیوٹلی جو اس پہ انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، جو گواہی وہ دیں گے، فیصل عبدہ صاحب بہت سارے اشارے دے رہے ہیں، جو گواہی وہ دیں گے، جو دستاویزی ثبوت موجود ہوں گے، اس کی بنیاد کے اوپر بات آگے بڑھے گی. اور یہ بھی یاد رکھیں اس کی بنیاد پر اگر بات آگے بڑھے گی تو ٹرائل ملٹری کورٹ میں ہوگا. یہ آپ دیکھ لیں، اس پر سپریم کورٹ جو ہے وہ اسی معاملے کے اوپر غور و خوض کر رہی ہے. آج پیشی ہوئی ہے، کل اور آج، اور اب وہ چند دنوں کے لیے جو ہے وہ اس کو ایڈجن کر دیا انہوں نے. لیکن یہ بات بالکل طے ہے کہ اگر واقعی ٹھوس ثبوت موجود ہوں گے تو ملٹری کورٹ میں ٹرائل تو کچھ لوگوں کا ہونا ہے. اس پریشر سے بچنے کے لیے آپ نے کیا کیا ہے؟ آپ نے پہلے تو ڈسون کر دیا کہ ایسے نہیں جان دیجیے کون ہے فیض حمید، کون ہے، کہاں رہتا ہے، کہاں سے آیا ہے. آپ نے رویہ ہے ان کا، وہ اسی لیے ہے کیونکہ ان کو یہ ڈر ہے کہ اس نے ملبہ ہم پر نہیں ڈالنا ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر سب سے بڑا، جو میں نے پہلے کریڈیبلٹی کی بات کی، ایک اور بھی ہے مسئلہ. ابھی دیکھیے ایک طرف یہ مذاکرات کے اوپر زور ہے نا، فوکس ہے نا سارے، مذاکرات ہونے چاہیے، ہم کرنا چاہتے ہیں. وہ ایک شوکت یوسف زئی صاحب ہیں، وہ ہیں تو ہماری کمیونٹی کے ہی، لیکن وہ اپنی درفندنیاں چھوڑنے سے باز نہیں آ رہے ہیں. وہ یہ فرماتے ہیں کہ سول نافرمانی کی تاریخ بڑی خوفناک ہوگی. بھائی خوفناک تو آپ نے پہلے بھی چلا کے دیکھ لی تھی نا، 2014 میں بھی تو ہوئی تھی نا سول نافرمانی. ایک اور دوسری بات وہ کہتے ہیں اس دفعہ جو لوگ نکلیں گے سارے صاحب کا ریکارڈ ٹوٹ جائیں گے. وہ ابھی تک اسی وہم میں زندہ ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کے ساتھ پاکستان کے 25 کروڑ عوام ہے. ایسا نہیں ہے. ہر نئے احتجاج کے وقت آپ کے نکلنے والوں کی تعداد کم ہوئی ہے. جی بالکل. اور الٹیمیٹلی 24 نومبر کو آپ صرف ایک صوبے کے بھی سارے عوام نہیں تھے، اس میں غیر ملکی بھی تھے، اس میں ٹرین ٹیررسٹ بھی تھے. وہ سارا کچھ ابھی ملبہ پکڑا ہے. وہ سب کچھ جو ان سے پکڑا گیا وہ مقدمات تو ابھی قائم ہونے ہیں، اس کے اندر تو ابھی گرفتاریاں ہونی ہیں. کون کون اس کے اندر آئے گا یہ تو ہم آنے والے وقت میں دیکھیں گے. بخاری صاحب، اب جو مذاکراتی کمیٹی جو گورنمنٹ بنائی ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو اعتماد کا اظہار کرے کہ اس کمیٹی پر، کیونکہ پی ٹی آئی تو یہ کہتی رہی ہے کہ ان کے پاس تو مینڈیٹ نہیں، کمپرومائز لیڈرشپ ہے. سب کچھ گیا. یہ تو اب آپ کو، مجھے حیرت ہے آپ کو یاد ہے ابھی تک انہوں نے نہیں یاد کچھ بھی. اب تو کہتے ہیں نہیں چوروں ڈاکوؤں کے ساتھ بیٹھ کے کریں گے، ان سے اچھا تو کوئی لوگ آئے ہی نہیں. مذاکرات تو انہیں کے ساتھ ہی کرنے پڑیں گے اور کرنے کے لیے آمادہ ہیں. وہ ظاہر ہے یہ جو مذاکرات کے لیے کمیٹی بنی ہے اس نے میرے اور آپ سے بات کرنی ہے، انہیں چوروں ڈاکوؤں سے کرنی ہے. یہ اس کو کہتے ہیں شومی قسمت. اس کو کہتے ہیں جب آپ ات خدادہ ویر والی حدیں کراس کر جاتے ہیں تو منہ کے بل گرتے ہیں. اسی لیے یہ کہا جاتا ہے کہ نیور ڈراپ دا لاسٹ کارڈ. جی بالکل. تو یہ ہے صورتحال آج. ایز آف ٹوڈے آئی سی ڈیفیکلٹیز انکریزنگ فار دا لیڈرشپ پی ٹی آئی. اللہ کرے ہم کوئی دعا کے لیے کہیں نہ کہیں